केस में नजर आने वाले मर्द का चेहरा नजर नहीं आ रहा था। बिल्किस का ध्यान कमरे पर गया तो वो समझ गई कि ये तो वही कमरा है जिसमें वो खुद इस वक्त खड़ी है। ये मूवी देख रही थी। टीवी पर चलने वाले मंजर में नीलोफर और इस मर्द की इतनी ज्यादा अजीब थी कि बिल्किस को कुछ महसूस होने लगा। शायद ये बिल्किस की तलब ही थी जो इसे ऐसा महसूस हो रहा था। जैसे जैसे टीवी पर नीलोफर और इसके यार के प्यार का सीन आगे बढ़ रहा था, वैसे वैसे इसको अपने अंदर गर्मी का एहसास बढ़ता हुआ महसूस हो रहा था। थोड़ी देर बाद स्क्रीन पर चलती फिल्म में नीलोफर और वो लड़का बिल्कुल बेलिबास होकर आपस में मैच खेलने लगे तो अपनी सहेली का मंजर देखकर बिल्किस की बेचैनी बहुत ज्यादा बढ़ गई और इसे पसीने आने लगे। इसको पहले ही इसकी सहेली नीलोफर की भेजी हुई एक्ट्रेस की तस्वीरों ने पागल कर रखा था, मगर आज अपने दोस्त का मैच देखकर बिल्किस को कुछ हो रहा था जिसको संभालना अब इसके लिए बहुत ही मुश्किल हो रहा था। बिल्किस को टीवी पर चलने वाली फिल्म में खोया हुआ पाकर नीलोफर दिल ही दिल में बहुत खुश हुई और इसने बिल्किस के चेहरे को अपने हाथों में थामा और बिल्किस की आंखों में अपनी आंखें डालकर इसे देखने लगी। नीलोफर ने बिल्किस की आंखों में हवस की आग के शोले बुलंद होते देख लिए थे। नीलोफर के हाथ अपने चेहरे से लगते ही बिल्किस के अंदर करंट दौड़ गया। नीलोफर बोली, तुम्हारे अंदर भी मेरी तरह बहुत तलब है। घर खाली तो फिर क्यों ना इसका फायदा उठाएं। नीलोफर ने इसके करीब होते हुए अपने साथ लगा लिया। नीलोफर, छोड़ो मुझे, मैं कौन सा कोई लड़का हूँ। जब तेरे यार मिलेंगे तो इनसे अपना काम करवा लेना। बिल्किस ने अपने आप को नीलोफर से आजाद कराने की कोशिश करते हुए कहा, लेकिन नीलोफर पर आज कोई भूत सवार था। बिल्किस, आज मैं तुमको ये बात अच्छी तरह समझाऊंगी कि जिस तरह एक औरत दूसरी औरत के जज्बात और एहसास को समझ सकती है, इस तरह मर्द कभी नहीं जान सकते। ये कहते हुए नीलोफर ने बिल्किस के गिर्द लपेटा हुआ तौलिया खोल दिया, जिसकी वजह से बिल्किस नीलोफर की नजरों के सामने पूरा आया हो गई। नीलोफर ने अपना हाथ इसके खजाने पर रखा, जबकि अपने दूसरा हाथ इसके बुलंद पर रखा और कहा, तुम तो नीचे से आग बरसा रही हो, मुझे अपने साथ खेलने दो और खुद भी मेरे साथ खेलो और अपनी जिंदगी एंजॉय करो। ये कहते हुए नीलोफर ने अपने हाथ से इसका दरवाजा पेंट करना शुरू कर दिया। जैसे ही नीलोफर ने अपनी उंगली से दरवाजा पेंट करना शुरू किया तो बिल्किस के मुंह से अजीब सी आवाज निकली। नीलोफर आगे बढ़ी और फ्रेंड वाला काम करने लगी। बिल्किस भी अब इसका साथ देने लगी और बिल्किस के हाथ अब अपने नीलोफर पर चले गए। आज नीलोफर ने बिल्किस के अंदर लगी हुई आग को अपनी बातों और हरकतों से इस तरह उबारा था कि बिल्किस नीलोफर के आगे बेबस होकर अपने आप को अपनी सहेली के रहमो करम पर छोड़ने पर तुल गई। अब बिल्किस भी यही चाहती थी कि नीलोफर भी इसकी तरह अपने कुदरती लिबास में आ जाए, इससे पहले कि वो नीलोफर से अपनी ख्वाहिश का इजहार करती। नीलोफर ने खुद ही बिल्किस से अलहदा होते हुए एक एक करके अपने सारे बास उतार दिए। बिल्किस ने आज पहली बार अपने अलावा किसी और को अपनी आंखों के सामने इस हालत में देखा था। नीलोफर अपनी दोस्त की आंखों के बदलते हुए रंग को देखकर समझ गई कि इसकी दोस्त को इसका यूं बहना होना अच्छा लगा है। बिल्किस का ये अंदाज देखकर नीलोफर को यकीन हो गया कि अब इसके लिए बिल्किस को काबू करना मुश्किल नहीं रहा। यही सोचते हुए नीलोफर बिल्किस के नजदीक हुई और इसने बिल्किस को साथ लगा लिया। फिर नीलोफर इसकी गर्दन पर फ्रेंड वाला काम करने लगी और फिर आहिस्ता आहिस्ता नीचे आती गई और खजाने पर पहुंच के लॉलीपॉप वाला काम करने लगी। बिल्किस के लिए ये एक नया ही तजुर्बा था। नीलोफर, ये तुमने कैसे आग लगा दी है मेरे अंदर यार, ऐसी तो मेरे शौहर ने भी कभी नहीं लगाई थी। मुझे नीलोफर, मुझे संभाल, मैं बहक रही हूँ।
بلقیس مزے سے چلائی۔ یہ مزہ پا کر بلقیس تو جیسے پاگل ہی ہو گئی تھی۔ اس وقت اسے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کے اندر ایک کرنٹ دوڑ رہا ہو۔ بلقیس نیلوفر کی اس حالت سے اتنی پاگل ہو گئی کہ اس نے نیلوفر کو اس کے سر کے بالوں سے پکڑا اور دبانے لگی۔ پھر نیلوفر الٹی لیٹ گئی۔ بلقیس کے منہ پر نیلوفر کا خزانہ اور نیلوفر کے منہ پر بلقیس کا، دونوں مٹر کے دانے کو چبانے لگیں اور کچھ ہی دیر میں دونوں کی ٹرین اسٹیشن پر پہنچ گئی اور پھر وہ دونوں تھک کے بے سدھ اور بے جان لیٹ گئیں۔ مزہ آیا۔ نیلوفر نے بلقیس کے گرد اپنے بازوں کا گھیرا ڈالتے ہوئے اس سے پوچھا، نیلوفر تم ٹھیک کہہ رہی ہو، ایک عورت ہی عورت کو جان اور سمجھ سکتی ہے، اور جو مزہ ایک عورت دوسری کو دے سکتی ہے وہ شاید ایک مرد بھی نہیں دیکھ سکتا۔ بلقیس نے جواب دیا، یار جتنی آگ تمہارے اندر ہے وہ کوئی عورت کم نہیں کر سکتی۔ اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے تمہیں ایک سخت جوان چھوٹو میاں کی ضرورت ہے۔ اگر تم کہو تو میں تمہارے لیے بندوبست کروں۔ یار اگر یہ ایک دفعہ لے لوں گی تو یقین مانو تم مرتے دم تک اس کا پیچھا نہیں چھوڑو گی۔ نیلوفر نے ٹی وی اسکرین پر اپنی اور زاہد کی چلتی ہوئی مووی کی طرف اشارہ کیا۔ بلقیس، یار سچ پوچھو تو میں بھی اپنی زندگی کا مزہ لینا چاہتی ہوں، مگر ڈر لگتا ہے۔ نیلوفر، یار آج سے میری بات مانو اور انجوائے کرو، اور تم فکر مت کرو، میں اس کا تمہارے لیے انتظام کرواتی ہوں۔ میری بنو، چلو ہٹو، مجھے شرم آتی ہے۔ بلقیس نیلوفر کی بات سے شرما گئی اور اس نے اپنے آپ کو نیلوفر سے الگ کرتے ہوئے کہا، شام ہونے کو تھی، اس لیے بلقیس اپنے گھر واپس جانے کے لیے نکل پڑی۔ نیلوفر کے بنے ہوئے گرم پکوڑے اور چائے تو ٹیبل پر پڑی پڑی ٹھنڈی ہو گئی تھی، مگر نیلوفر نے بلقیس میں آج ایک نئی آگ لگا کر اسے اتنا گرم کر دیا تھا کہ اب بلقیس کے لیے اسے ٹھنڈا کرنے کے لیے کسی کی ضرورت محسوس ہونے لگی تھی۔ بلقیس نے اپنے گھر واپس آتے ہی اپنے کمرے میں جا کر اپنے کپڑے چینج کیے اور پھر اپنی امی کے ساتھ گھر کے کام میں ان کا ہاتھ بٹانے لگی۔ زاہد ایک ہفتے سے اپنے ایک ڈپارٹمنٹل ٹریننگ کے سلسلے میں جہلم سے باہر تھا۔ وہ بھی اس شام ہی واپس اپنے گھر آیا۔ جو ہی زاہد اپنے گھر پہنچا تو اس کی امی نے اس کے لیے دروازہ کھولا اور وہ ایک ہفتے کی جدائی کے بعد اپنے بیٹے سے مل کر بہت خوش ہوئیں۔ بیٹا تم اندر ٹی وی لانچ میں بیٹھو، میں تمہارے لیے پانی لے کر آتی ہوں۔ کہتے ہوئے رضیہ بی بی پانی لینے کچن میں چلی گئیں۔ زاہد ٹی وی لانچ میں انٹر ہوا تو بلقیس کو صوفے پر بیٹھ کر ٹی وی دیکھتے پایا۔ بلقیس بھی اپنے بھائی زاہد کو اتنے دنوں بعد مل کر بہت خوش ہوئی۔ اپنی بہن سے سلام دعا کے بعد زاہد بھی بلقیس کے پاس ہی صوفے پر بیٹھ گیا۔ زاہد کو بلقیس کے ساتھ صوفے پر بیٹھے ایک منٹ ہی گزرا کہ ان کی امی نے کچن سے بلقیس کو پکارا۔ امی کی آواز سن کر بلقیس اپنی امی کی بات سننے ان کے پیچھے پیچھے ہی کچن کی طرف چل پڑی۔ بلقیس نے آج سفید قمیض اور ہلکی بلو کلر کی پٹیالہ سٹائل کی شلوار پہنی تھی۔ زاہد کی نظریں پیچھے سے اس کا جائزہ لینے لگیں۔ زاہد نے محسوس کیا کہ چلتے چلتے دونوں پہاڑ ہلنا شروع کر دیتے ہیں۔ بلقیس یہ نہیں جانتی تھی کہ اس کی یہ ادا سے اس کے سگے بھائی کے دل کا سکون برباد ہونے لگا تھا۔ زاہد اپنی زندگی میں کئی دفعہ پچھلا دروازہ پینٹ کر چکا تھا۔ زاہد دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ اگر یہ مل جائے تو وہ زندگی بھر اس کو پیار کرے گا، مگر زاہد یہ جانتا تھا کہ اس کی یہ خواہش پوری ہونا اگر ناممکن نہیں تو بہت ہی مشکل ضرور ہے، اور اپنی اس خواہش کو پورا ہونے میں کتنا عرصہ لگے گا یہ وہ نہیں جانتا تھا۔ اس لیے زاہد نے بلقیس کے کچن میں جانے کے بعد پاس پڑے ہوئے صوفے کے کشن کو اپنی گود میں رکھا اور چھوٹو کو بٹھانے لگا۔ تھوڑی دیر بعد زاہد کی امی اس کے لیے پانی کا گلاس لے آئیں اور بیٹے کو پانی دے کر اس کے پاس ہی صوفے پر بیٹھ گئیں۔
कुछ देर के बाद बिल्किस किचन से बर्तन और सालन लाई तो तीनों माँ बेटे ने काफी अरसे बाद इकट्ठे एक साथ बैठकर खाना खाया। खाने से फारिग होते ही बिल्किस किचन में जाकर बर्तन धोने में मसरूफ हुई तो रजिया बीबी ने अपने से बिल्किस की दोबारा बात करने का सोचा। रजिया ने बिल्किस से इसकी रजामंदी पूछी। जाहिद ने अम्मी को कहा, रजिया बीबी, जाहिद बेटा, मेरा दिल है कि बिल्किस की दोबारा शादी कर दूं। चाहता तो मैं भी यही हूँ, मगर जाहिद ने ये बात कहने को तो कह दी, मगर अंदर से इसका दिल हरगिज ये नहीं चाह रहा था कि इसकी बहन शादी करके इसकी आंखों से दूर हो जाए, क्योंकि अगर अभी तक जमशेद की तरह अपनी बहन से अपने ताल्लुकात कायम करने की हिम्मत नहीं पैदा कर पाया था। रजिया बीबी, बेटा, मैं चाहती हूँ कि पहले तुमसे बात कर लूं। तुम अब शादी की हाँ कर दो ताकि मैं किसी रिश्ते वाली से कहकर तुम्हारा और तुम्हारी बहन का रिश्ता तलाश करके दोनों काम इकट्ठे निपटा दूं। अम्मी, आप मेरी फिक्र मत करें, आप बिल्किस के बारे में सोचें। जाहिद अपनी अम्मी की बात सुनकर जवाब दिया। अभी दोनों माँ बेटे में ये बातचीत जारी थी कि इतनी देर में बिल्किस किचन से फारिग होकर टीवी लॉन्च में दाखिल हुई तो इसने अपनी अम्मी और भाई के दरमियान होने वाली बातचीत का आखिरी हिस्सा सुन लिया। आज से पहले बेचैन होने के बावजूद बिल्किस अक्सर ये सोचती थी कि किसी बुढ़े आदमी से शादी करके इससे बेहतर है, लेकिन इसके साथ साथ नीलोफर ने बिल्किस को आज ये भी समझा दिया था। बिल्किस अपनी इस बात पर अब पहले से ज्यादा कायम हो गई थी कि जब तक इसको अपनी मर्जी का कोई मुनासिब जवान रिश्ता नहीं मिलता, वो दोबारा शादी करने में जल्दबाजी नहीं करेगी। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।